बैक, ब्रेक से वापस आ गए हैं और यहाँ पे एक बड़ा प्यारा सा बच्चा है जिससे मैं हमेशा बात करती हूँ, वो भी आया हुआ है तो उससे बात करती हूँ। अस्सलाम वालेकुम। आपका नाम? फरा। और आपका नाम? एहसान। एहसान, मुझे आपका नाम याद है, मैं भी पूछती हूँ, कैसे हैं आप? ठीक हूँ। आज कैसे आना हुआ मॉल? मैं तो रोजाना आता हूँ, कल भी आऊँगा। वाह, में खेलने आता हूँ। अच्छा माशाल्लाह। अच्छा मामा इतना प्यार करती है, डेली ले आती, बड़े लाडले हैं आप। वेरी नाइस, बहुत अच्छी बात है, इन बच्चों को ऐसे ही प्यार करना चाहिए। तो जो आप इंटरव्यू ले रही थी मूवीज का, वो अच्छी लगी है। टू पॉइंट जीरो, बहुत अच्छी मूवी है। चले जी सवाल करते हैं। एक ना मम्मा ने, आपकी तरह की मम्मा थी, बड़ी प्यारी सी, उन्होंने अपने बच्चे को एक गिफ्ट दिया और कहा बेटा प्यास लगे तो पी लेना, भूख लगे तो खा लेना और ठंड लगे तो जला देना, तो वो क्या चीज थी? शहद? हनी? No. जलेगा कैसे? और बाकी तो चले ठीक है, जलाती है। प्यास लगे तो पी लो, ठंड लगे तो खा लो, और प्यास लगे तो पियो, भूख लगे तो खाओ और ठंड लगे तो जला लो। चलो गाना सुनाओ। तू ही है मुझको बता दे, चाहूँ मैं या ना, अपने तू दिल का बता दे, चाहूँ मैं या ना, इतना बता दूँ तुझको, चाहत मैं तेरी मुझको, ये कह रहा है दिल, इतना बता दूँ तुझको, चाहत मैं तेरी मुझको, बता दे, चाहूँ मैं या ना, अपने तू दिल का पता दे, चाहूँ मैं या ना। नाइस। और आप क्या? जद सिली सिली आंदी है हवा, किथे कोई रोंदा होएगा, यादा मेरे वांग सीने नाल ला, किथे कोई रोंदा होएगा। लॉर्ड न्यूज की तरफ से आपके लिए थैंक यू। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। नाम? उमर। आपका नाम? साथ में उमर। कौन सी क्लास? ट्रैक। ट्रैक क्या करते हैं आप? मैं जो बिजनेस कर रहा हूँ। बिजनेस करता हूँ। बच्चे पेरेंट्स से मिलते हैं, ये तो बिल्कुल आपकी कॉपी है। जी। कितने बच्चे हैं आपके? मेरे 3 बच्चे हैं। माशाल्लाह। बाकी दो कहाँ हैं? एक तो वो है और एक बेटी उधर पीछे खेल रही है। अच्छा अच्छा। चलिए जी सवाल करते हैं। एक बाप ने अपने बच्चे को एक गिफ्ट दिया और कहा बेटा प्यास लगे तो पी लेना, भूख लगे तो खा लेना और सर्दी लगे तो जला लेना, तो वो क्या चीज़ दी उसने उसको? भूख लगे तो खा लेना, प्यास लगे तो पी लेना, सर्दी लगे तो जला लेना। कोशिश करें, ब्राउन कलर की होती है वो चीज़। लकड़ी। लकड़ी। क्या शेयर करेंगे जी? क्या शेयर करेंगे आप? शेर मतलब लाइक सुनाएंगे आप? शेर, शेर एक आता है वो सुनाया था, नज़ाकत ना जीनों के छुपाने से नहीं छुपती, खुदा जब हुस्न देता है नज़ाकत आ ही जाती है। नाइस। क्या सुनाना है? पाए। तो कहीं सुना दो। सूरज जब छुप जाता है चांद निकल के आता है, तारे झिलमिल करते हैं, चांद पे परियां रहती, दादी अम्मा कहती हैं, बच्चे जब सो जाते हैं परियां नीचे आती हैं, अपने पर फैलाती हैं और वापस चले जाते हैं। वेरी नाइस। लाहौर न्यूज की तरफ से आपके लिए शुक्रिया। जी दादी अम्मा कहती हैं चांद पे परियां रहती हैं, ये बहुत ही अच्छी पोएम है। जब मैं छोटी थी तब मैं ये पोएम मुझे भी आती थी, अब आदि भूल गई है। चलो किसी और से कोई पोएम सुन। सामने का वालेकुम अस्सलाम। का नाम? मेरा नाम कमल है। आपका नाम? दानिया। कौन सी क्लास? 2। आप क्या करती हैं? मैं हाउस वाइफ हूँ। चले मुझे बताएं वो कौन सा मेल जानदार है जो बच्चे पैदा करता है? ये हिंट वगैरह बताएं। अगली सा होता है, थोड़ा बहुत बड़ा भी होता है साइज में। सुनाएंगे? मैं आपको रेसिपी बता सकती हूँ, एक यूए की है तो वहाँ पे बड़ी फेमस है, हरीसा कहते हैं उसको ना,
تو اس میں یہ ہے کہ گندم، چاول اور آپ مٹن ڈال کے اس کو رکھ دیں تقریباً 6-7 گھنٹے کے لیے، وہ بالکل مکس ہو جائے گا. تو جب وہ پک جاتا ہے نا بالکل، یعنی کہ مکس ہو جاتا ہے، اس کے بعد آپ اس کو زیتون اور لائٹ سا نمک ڈال کے اس کو استعمال کریں، بہت اچھا لگے گا آپ کو. آپ کیا سنائیں؟ لاہور نیوز کی طرف سے آپ کے لیے گفٹ، تھینک یو جی. انہوں نے ہریسہ کی ریسیپی بتائی، ضرور ٹرائی کریں. اور سردیوں میں جو ہے وہ ہریسہ بہت مزے کا لگتا ہے، خاص طور سے اس میں اگر چھوٹے چھوٹے مٹن کے کباب آپ نے بنا کے ڈالے ہوں، بڑا مزے کا لگتا ہے. کسی اور سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. نام؟ عمران. میں پوائنٹ سنا. کیا بیٹا؟ زین. کون سی کلاس میں ہو؟ 5. آپ کیا کرتے ہیں؟ میں انجینئر ہوں. چلے مجھے بتائیں، ایک باپ نے ایک اپنے بچے کو گفٹ دیا اور کہا بیٹا پیاس لگے تو پی لینا، بھوک لگے تو کھا لینا، سردی لگے تو جلا لینا، وہ کیا چیز تھی؟ کوئی ہنٹ وغیرہ؟ براؤن کلر کی ہوتی ہے. ناریل. چلے تالیاں بجائیں اپنے لیے، اب باقی لیے تالیاں بجاؤ. کیا یہ لوگ؟ Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. Like a diamond in the sky, like a diamond in the mud. عمر ہے ٹوئنکل ٹوئنکل سنانے والی. چلیں اور کچھ نہیں آتا تو سیکھو. آپ کیا سن رہے تھے؟ ماشاء اللہ ماشاء اللہ. اور آپ کیا سنائیں؟ میں میسج دینا چاہوں گا کہ ہیلمٹ کے متعلق میں کہنا چاہوں گا کہ آج کل جو گورنمنٹ ہیلمٹ فکسز کر رہی ہے بہت اچھی بات ہے، یہ ہماری سیفٹی کے لیے ہے اور ہمیں بالکل ریزسٹ نہیں کرنا چاہیے بلکہ اس کے ساتھ کھڑے ہونا چاہیے، اس میسیج کے ساتھ، اور ایک ایگزامپل بننی چاہیے. اینڈ اپارٹ فرام دیٹ آئی مین وی شوڈ ٹرائی ٹو کلین آور سوسائٹی. آئی مین ہمیں جتنا سے زیادہ کلین اپنے معاشرے کو رکھنا چاہیے، زیادہ سے زیادہ درخت لگانے چاہیے. تو آل دوز تھنگز دوز گورنمنٹ از ٹیلنگ اس، آئی مین یہ ہماری سیفٹی کے لیے، ہمارے سوسائٹی کے کلیننس. پی آئی کے ووٹر ہیں. I'm not a really PTI voter, but I support. Kisko diya tha? Vote maine PTI ko diya. Bas sahi hai na? I don't support PTI in a manner. Okay. But I would like to say that ke jo kuch ho raha hai hamari behtri ke liye, I mean, we are taking the right steps in the world. Chale bilkul. Lahore News ki taraf se aapke liye gift. Lahore News Lahore yaad jaage. Thank you. جی انہوں نے جو میسج دیا واقعی میں صحیح میسج دیا، اور ہیلمٹ آپ کی سیفٹی کے لیے، اس سے کسی کو اور کو فائدہ نہیں ہونا، تو ہیلمٹ ضرور پہنا کریں، باقی چیزیں ساتھ ساتھ چلتی رہیں گی. کسی اور سے بات کریں. السلام علیکم. آپ کا نام؟ نثار احمد. آپ کا نام؟ سمیہ نثار. کیا کرتی ہیں؟ میں ہاؤس وائف. کیا کرتے ہیں؟ میں آج کل ریٹائر ہو چکا ہوں اور انشورنس کمپنی میں جاب کرتا ہوں. ویری نائس. آپ دونوں میاں بیوی؟ جی ہسبینڈ. چلے کتنا ٹائم ہو گیا شادی کو؟ 30 years. ماشاء اللہ. ان کی اچھی سی عادت بتائیں. یہ کوکنگ بہت اچھی کرتی ہیں. اچھا اور ایک عادت جو آپ کی، ارے اب تو بدل ڈالو، ایک عادت جو آپ بدلنا چاہیں. نہیں بس ٹھیک ہے. بس ٹھیک ہے. اب آپ ان کی ایک اچھی اور ایک بری عادت بتائیں. یہ بہت محنتی ہے ماشاء اللہ. ماشاء اللہ بہت دار. اور ایک عادت جو یہ بس کھانا ٹائم پہ نہ ملے تو شور ڈالتے ہیں. مجھے لگتا ہے یہ بڑی کیوٹ چیز ہوتی ہے. ماما میری کہتی ہوتی تھی کہ جب تھوڑا سا انسان لائک آپ لوگوں کی ایج میں جاتا ہے تو وہ ماما کہتی تھی کہ ہسبینڈ جو ہے وہ بچہ بن جاتا ہے. کھانا دو. شوق سے کیا بنواتے ہیں؟ شوق سے کیا بناتا ہوں؟ جو بنا دے ٹھیک ہے. کیا کھاتے شوق سے؟ بریانی، قورمہ، چکن. اب گوشت وغیرہ کے تو اتنے شوقین نہیں، ویسے پہلے گوشت کے بہت شوقین تھے، اب نہیں. سبزیاں؟ سبزیاں سبزیاں. ساگ بنایا؟ ہاں یہاں آ گئی ہیں نا. ہاں جی ہاں. چلے جی سوال کرتے آپ. مجھے بتائیں وہ کیا چیز ہے جو آپ کے ہاتھ میں ہوتی ہے پھر بھی آپ کے ہاتھ خالی ہوتے ہیں؟ رنگ برنگے ہوتے ہیں، بازار سے ملتے ہیں، لوگ ان کو لیتے ہیں، مگر وہ آپ کے ہاتھ میں ہوگی بھی تو ہاتھ خالی ہوگا. قسمت ہی وہ ہے، محنت ہی ہے جو انسان میں بازار سے نہیں خرید سکتے نا. حال میں بازار سے. اچھا چلے ریسیپی بتائیں گے آپ. چلے ٹھیک ہے. کس چیز کی بتاؤں؟ وہ کھجور کے حلوے کی، کھجور اور دال کے حلوے کی. وہ ایک پاؤ چنے کی دال، اس کو 2 کلو دودھ میں بھگو لے، اور آدھا کلو کھجور لینی ہے، اس کے میں سے گٹھلی نکال کے کوٹ لیں. جب دال اچھی طرح بھیگی، ساری رات بھیگی رہے،
फिर उसको ना पका लेना, दाल गल जाए कूट के, उसमें खजूरें भी कूट के मिक्स करके चीनी डालनी है अपने टेस्ट के मुताबिक, और ना इलायची और बादाम वगैरह डाल के पिस्ते वो तैयार करें, बहुत टेस्टी है ना खजूर और दाल का हलवा बनता है। अम्मी अम्मी और आप क्या मैसेज शेयर, क्या करेंगे आप, क्या शेयर करेंगे हमारे साथ, किस तरह का आप पिया आप मैसेज देना चाहते हैं, गाना गाना चाहते हैं, मैसेज देना चाहते हैं, जो भी। अच्छा मैं एक और चीज, जब इमरान खान ने वर्ल्ड कप जीता था मतलब यूँ उठाया था, मैंने मेरी अम्मी ने और मेरी बहन ने दुआ की थी अल्लाह करे ये हमारा वजीर आजम बने, और ये मेरा खुदा गवाह है मैं झूठ नहीं बोलती, तो आज इतने साल 92 के बाद अब वो बना है, हमें इतनी खुशी है ना, जिस दिन से वो उसने सियासत में कदम रखा था हमने उसको सपोर्ट किया था, और इंशाल्लाह ताला वो आगे भी तरक्की करेगा। वेरी नाइस चले जी, क्या पता कि आपकी ही दुआ की वजह से वो बन गए हों। ये लें लाहौर न्यूज की तरफ से आपके लिए गिफ्ट, थैंक यू। जी बहुत मज़ा आया, और आंटी ने बताया कि 1992 में वज़ीर आज़म बन जाए इमरान खान, इसकी इन्होंने दुआ की थी, अमेजिंग, क्या पता इन्हीं की दुआ जो है वो से इमरान खान साहब आप वज़ीर आज़म बने हो। तो चले जी आपने उनका क्लिप देखा, उनको आए और आप स्पेशल इनके लिए जो है वो इमरान खान साहब एक थैंक यू नोट भिजवाएं। जी टाइम हो गया है एक छोटी सी मोटी सी ब्रेक का, लेट्स हैव अ ब्रेक।